तहरीक इंसाफ की हुकूमत वैसे तो आवाम को रिलीफ देने का मंशूर लेके आई थी, लेकिन अगर हम गौर करें तो शायद हुकूमत ने एहतसाब के नाम पे अपोजिशन को उतने झटके नहीं दिए होंगे जितने झटके वो आवाम को बिजली और गैस की कीमतों में इजाफे की सूरत में बार बार देती चली आ रही है। जनवरी 2019 से लेके अब तक बिजली की कीमतों में 8 बार इजाफा किया जा चुका है, और अगर हम इन 8 बार किए गए इजाफों का नतीजा निकालें तो अब तक बिजली का औसत टैरिफ 14 रुपये 38 पैसे से बढ़कर 16 रुपये 33 पैसे फी यूनिट हो गया है। यूँ बिजली महंगी करके हुकूमत अब तक बिजली के सार्फिन पर 700 अरब रुपये से ज़ायद का इजाफी बोझ डाल चुकी है। हिलाली साहब, आपके चहीते वज़ीर आज़म IMF की शराइत प्यारी हैं या पाकिस्तान के अवाम प्यारे हैं? कहीं के झटके दे के अवाम को मारने का प्रोग्राम तो नहीं बन गया? हाँ, वैसे एक चीज़ मैं कहूँगा ज़रूर इमरान साहब, हाँ, मैं आपको बताऊँगा कि उसने इमरान ख़ान ने और इसकी गवर्नमेंट ने कितने हमें इसी बारे में बिजली में बेहतरी दी है, वो मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। मगर उससे पहले मैं ये ज़रूर कहूँगा कि मुझे भी नहीं समझ आ रही है कि क्यों 2-3 हफ्ते में 2 और 3 दफ़े बिजली की कीमत बढ़ती है। मुझे अब तक समझ नहीं आया। हाँ, ये ज़रूरी होगी इसलिए कि वो कॉस्ट ऑफ लिविंग और ये वो उनका जो तरीका है, उनका जो रूल है, मगर श्योरली गवर्नमेंट को पता चलना चाहिए कि ये इज़ बैड पॉलिटिक्स, ये बहुत बुरा पॉलिटिक्स है। ऐसा लगता है कि आप परवाह नहीं है और बस बढ़ाते जाते हैं। तो कुछ ऐसा करें कि एक दफ़े बढ़े, कुछ एक रीज़नेबल गैप हो, उसके बाद टीवी पे आए, लोगों को मिलें, एक्सप्लेन करें कि क्यों ये हो रहा है। लोग समझ नहीं आ रहे हैं। बार बार मैं हमारे लीडर्स को, माफ़ करिए, जब मैं बीबी के साथ काम करता था तो एक दफ़े मैंने उनको कहा, मैंने कहा कि आप सब्र नहीं है आप में, आप नाराज़ हो जाती हैं, तो आप क्यों नहीं मुल्क को समझाएं, एक चौक लें, ब्लैक बोर्ड लें, टीवी के आगे जाएं और कहें ये हमारी आमदनी है, ये हमारा एक्सपेंसेस हैं, अब इसको मैं कैसे करूं, और थोड़ा सा उनको एक्सप्लेन करें, बताएं, टेक देम इनटू कॉन्फिडेंस। मेरे ख्याल में ये होना चाहिए, ये नहीं हो रहा है। मगर हैविंग सेड दैट, सॉरी हिलाली साहब, गुजारिश ये है, आपकी सारी बातें ठीक है, लेकिन मुझे ये बता दें सिर्फ कि ट्रांसमिशन लाइंस को बेहतर करने के लिए, लाइन लॉसेस को रोकने के लिए इस हुकूमत ने कुछ किया? अमलन कुछ नहीं किया। अगर ये नहीं करेंगे तो यही तो 2 मेन चीज़ें हैं, ये 2 बुनियादी वजूहात हैं जिनकी बिना पे बिजली ज़ाया होती है और उसका भुगतना आपको और मुझे पड़ता है। नहीं, देखिए, लाइन लॉसेस के बारे में, कराची के बारे में आपको पता है कि कराची इलेक्ट्रिक कंपनी जो है, उन्होंने कॉपर वायर्स जो थे कराची के, उनको बदल के और किस्म के वायर्स लगाए हैं जो इलेक्ट्रिसिटी इतना अच्छा नहीं कंडक्ट करते। और जब पूछा क्या गया था, लोगों ने कहा, फिर वो कॉपर को लेके बेच के उन्होंने इन्फीरियर वायर लगाया है। मगर अगर बकौल उनके कि ये वजह, वो कुछ एक्सप्लेन करना चाहते थे कि ये बेहतर है, कैसे बेहतर है जब इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट बेहतर नहीं हो रही है, मुझे नहीं पता। मगर मैं थोड़ी सी 1-2 चीज़ें इस गवर्नमेंट के बारे में आपको बता दूं। 47 इस मुल्क में IPPs हैं, इनके सबके बिल्स रिवाइज हुए हैं। 800 और 900 बिलियन रुपया सेविंग्स हो रहा है। क्यों? कि इसने जाके कहा, किसने? इमरान खान की गवर्नमेंट ने, कि हम जो भी आपकी कैपेसिटी हो, अगर और उसको आप प्रोड्यूस भी नहीं करते हैं, लिखा तो ये हुआ है कि कैपेसिटी आप प्रोड्यूस करें या नहीं, अगर वो इस्तेमाल नहीं हो रहा है तो वी शुड टेक इट कि तुम प्रोड्यूस कर रहे हो और उतना ही तुम्हें देना पड़ेगा। ये माना, दिस इज नॉट राइट। और अब उन्होंने क्या किया है, जितना तुम प्रोड्यूस करते हो और जितना हम इस्तेमाल करते हैं, उसके लिए हम पैसे देने के लिए तैयार हैं, और उससे इनके 900 बिलियन रुपया बचा है। सर्कुलर डेट 4.8 बिलियन से 4.8 ट्रिलियन से 2.8 ट्रिलियन पे आ गया है। माने देखिए, कर रहे हैं भाई काम। चलें हिलाली साहब, आपकी बातें तो हमने सुन ली, आपने बड़ा अच्छा अपना नुक्ता नज़र बयान कर दिया, लेकिन इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं माहिर मुर्शिद जनाब शाहिद हसन सदीकी साहब। जी डॉक्टर साहब, आप बताएं कि ये बिजली की कीमतों में जो इतना इजाफा हो रहा है बार बार, इससे क्या असर क्या पड़ रहा है? देखिए, ये बिल्कुल वाज़ेह बात है कि मौजूदा हुकूमत जो है, वो जो उसका इंतखाबी वायदे थे और जो मंशूर था,
اس پر عمل کرنے کے بجائے جو پاکستان میں طاقتور طبقے ہیں، جن کو اشرافیہ بھی کہتے ہیں، مافیا بھی کہتے ہیں، ان کو ٹیکسوں میں چھوٹ دیتے چلی جا رہی ہیں، ان کو جو ہے وہ ٹیکس چوری کرنے دے رہی ہیں، اور اس کے جو نقصانات ہیں وہ پھر بجلی اور پیٹرول کے نرخ وغیرہ میں اضافہ کر کے کیا جا رہا ہے۔ اب چونکہ یہ آئی ایم ایف کے پروگرام سے بات چیت چل رہی ہے، 1 سال سے ہمارا آئی ایم ایف کا پروگرام معطل تھا، تو اب وہ جو ہے وہ سختی کر رہے ہیں کہ بھئی یہ آپ نے تو بجٹ خسارہ آپ کا بڑھ رہا ہے، ٹیکسوں کی چوری بڑھ رہی ہے، اور ٹیکس آپ لینا نہیں چاہتے تو پھر بجلی گیس پیٹرول کے نرخ بڑھائیں۔ تو اس لیے انہوں نے کیا ہے کہ اگر میں جو آپ کو اگر یہ کہہ دوں کہ انتخابات سے چند ہفتے پہلے تحریک انصاف نے یہ کہا تھا کہ اقتدار میں آنے کے 100 دن کے اندر ہم ٹیکس جو ہے ٹیکسوں کا ایک منصفانہ نظام نافذ کر دیں گے، اور جو 14 نکاتی حکمت عملی تھی اس میں یہ کہا تھا کہ ان وجوہات کو دور کیا جائے گا جن کی وجہ سے سرکولر ڈیٹ بڑھتا ہے اور بجلی کے نرخ بڑھتے ہیں، یعنی بجلی کی چوری روکی جائے گی اور لائن لاسز کم کیے جائیں گے، اور جو ادارے ہیں جو بجلی پیدا کرتے ہیں ان میں جو حکومت کا ادارہ ہے اس میں جو ہے میرٹ پر تقرریاں ہوں گی بورڈ میں، وہ تمام ان میں سے ایک وعدہ بھی انہوں نے پورا نہیں کیا، اور ایک نسخہ یہ بنا لیا ہے کہ بھائی بجلی اور پیٹرول کے نرخ بڑھا دیں، چاہے اس سے صنعتی لاگت بڑھے، چاہے اس سے مہنگائی بڑھے، چاہے اس سے برآمدات گریں، چاہے قرضوں کا بوجھ بڑھے، لیکن حکومت نے یہ طے کر لیا ہے کہ مافیا کو جو ہے نا ناراض نہیں کرنا ہے، ان کو سپورٹ دینی ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر حکومت چاہتی، حکومت کی ول ہوتی، تو کیا واقعی بجلی کے ضمن میں عوام کو کوئی ریلیف دیا جا سکتا تھا؟ دیکھیے میں اس میں پوری ذمہ داری کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ کم سے کم اگر آپ توانائی کی دونوں باتیں بتا دوں، پیٹرول میں کم سے کم 25 روپے لیٹر کمی کی گنجائش تھی، کم سے کم 25 روپے بڑھانے کے بجائے 25 روپے لیٹر کم کرنے کی تھی، کیونکہ اس میں بھتہ لیتے ہیں پیٹرولیم لیوی، اور وہ 450 ارب روپے لوگوں سے عوام سے اس کو گھسیٹ رہے ہیں، اس کی وجہ سے بھی بجلی پیدا ہوتی ہے۔ دوسری چیز یہ تھی کہ جو اداروں میں اگر یہ توانائی کے شعبے میں جو انہوں نے وعدہ کیا تھا اس کے الفاظ میں بتا دوں، ان وجوہات کو دور کیا جائے گا جن کی وجہ سے سرکولر ڈیٹ پیدا ہوتا ہے۔ اب وہ وجوہات دور اس طرح کی کہ 1200 ارب پہ لیا تھا، اب 2400 ارب ہو گیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اپنے انتخابی وعدوں پر عمل کریں اور طاقتور طبقوں مافیا کے ہاتھ میں بلیک میل نہ ہو تو بجلی کے نرخ بھی کم ہوتے، پیٹرول کے نرخ بھی کم ہوتے، جی ایس ٹی بھی کم ہوتا، انڈائریکٹ ٹیکسز بھی کم ہوتے۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ مافیا کے دباؤ پر فیصلے ہو رہے ہیں، جس میں آئی ایم ایف کا مافیا بھی شامل ہے۔ تھینک یو ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ۔ تو ناظرین دیکھا کہ اگر حکومت اپنے منشور میں کیے گئے وعدوں پر ہی عمل کرتی، اور اگر جس طرح سے حکومت نے کہا تھا، پی ٹی آئی نے کہا تھا کہ وہ نہ صرف یہ کہ بجلی اور پیٹرول کی قیمتوں میں کمی کریں گے بلکہ ان مافیاز کے خلاف بھی ایکشن لیا جائے گا، اگر یہ سب کچھ ہو جاتا تو آج عوام کو نہ تو بجلی اتنی مہنگی ملتی اور نہ ہی پیٹرول اتنا مہنگا ملتا۔